अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। एक्वेरियंस ये हफ़्ता 15 नवंबर से शुरू होकर 21 नवंबर तक जाएगा। 3 बड़े इवेंट्स हैं, आपके लिए बहुत अहमियत के हामिल है। तफसील बयान करता हूँ, बहुत तेज़ी से, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। जिन लोगों को एस्ट्रोलॉजी से दिलचस्पी है उनके लिए ये बातें बहुत कीमती साबित होंगी। 16 नवंबर को नया चाँद होगा रबीउल सानी का, और ये चाँद आपके यहाँ 10th हाउस में होगा, 10वें घर में, स्कॉर्पियो हाउस में। 10th हाउस में इस चाँद का होना आपके लिए प्रोडक्टिव है। इस प्रोडक्शन से एडवांटेज क्या मिलते हैं? इमोशनल मैच्योरिटी कैरियर अचीवमेंट्स की तरफ माइल हो जाएगी। अदरवाइज भी आपके एजेंडा ऑफ लाइफ होंगे, रिलेशंस निभा रहे होंगे, हेल्थ को निभा रहे होंगे, बहुत सारी चीज़ों की ड्यूटियाँ पूरी कर रही होंगी। लेकिन नया चांद 10th हाउस में होने का मतलब ये है कि आपकी मैच्योरिटी, आपकी प्लानिंग, आपकी दिलचस्पी, आपकी इमोशनल अटैचमेंट्स कैरियर से ज़्यादा बढ़ जाएगी। दूसरा इवेंट 21 तारीख को होगा। वीनस आपके यहाँ 10th हाउस में अपीयर होगा। वो 9वें घर में था, बहुत अच्छा था, रोमानवी अचीवमेंट्स दे रहा था। अब वो रोमानवी अचीवमेंट्स भी देते हुए आगे आपको कैरियर साइड पर भी डेवलपमेंट देगा। आपकी मटेरियल सेक्टर में इस्तेहकाम आएगा, ग्रोथ आएगी, आपका पब्लिक इमेज अच्छा होगा। मरकरी भी 10th ही हाउस में है आपके, तो दिल और दिमाग दोनों फोकस करेंगे अपने कैरियर को। ऐसा नहीं होगा कि दिमाग कुछ और प्लान कर रहा है, दिल कहीं और जा रहा है। अब दोनों फोकस होने की वजह से दिलचस्पी के साथ, प्लानिंग के साथ, अक्लो जहानत के साथ, अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ, बेहतरीन पब्लिक इमेज के साथ, आइडियल कैलकुलेशंस के साथ, बेहतरीन पेपर वर्क के साथ आप अपने कैरियर को डिफ़ाइन कर सकेंगे, कैरियर को आगे लेकर चल सकेंगे, इस्टेब्लिश कर सकेंगे, जॉब स्विच कर सकेंगे, इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे, मल्टीटास्किंग कर सकेंगे, एक से ज़्यादा फील्ड्स में हिस्सा ले सकेंगे, तालीमी सरगर्मियाँ कर सकेंगे, ज़हनी तौर पर इंतशार को कम कर सकेंगे, एंग्जाइटी से बाहर आ सकेंगे, नाराज़गियों से बाहर आ सकेंगे, खुशियों की तरफ जा सकेंगे, फैमिली वेलफेयर कर पाएंगे। इस्टेब्लिश आदमी न सिर्फ अपने लिए मुफीद होता है बल्कि औरों के लिए भी मुफीद होता है। जब कोई शख्स कामयाब होता है तो वो दूसरों की कामयाबियों के लिए या तो मिसाल बनता है या राहें हमवार करता है। जब कोई बंदा इज़्ज़तदार होता है अपनी अपनी कारकर्दगी से, तो वो दूसरों की इज़्ज़त, दूसरों को इज़्ज़त देने की वजह बनता है, दूसरों के लिए मिसाल बनता है। जब किसी बंदे के साथ इख्तियारात या उसके पास इख्तियारात की कुव्वत होती है और वो पॉजिटिव भी हो, तो वो लोगों के लिए मशाल राह भी बनता है और उनके लिए आसानियाँ भी पैदा करता है। सो योर सक्सेस इज़ नॉट ओनली योर सक्सेस। ऐसे माहौल में आप इंटर हो गए हैं जहां आप दूसरों के लिए भी काम कर सकते हैं। लेकिन ये सब बातें उन एक्वेरियंस के लिए हैं जो सैटर्न को बैलेंस कर दे। अगर सैटर्न को आपने बैलेंस नहीं किया तो ये जो शॉर्ट टर्म प्लैनेट वीनस, मरकरी, नया चांद, ये जो बेनिफिट देना चाहता है ये दे नहीं पाएगा। उसके लिए आपको ब्लू सफ़ायर पहनना चाहिए, सूरह शम्स पढ़नी चाहिए एंड ब्लैक कलर को अवॉइड करना चाहिए। और इसी तरह के दीगर एहतियाती तदाबीर, जैसे कामों को प्रॉपर डिस्कशन के साथ, पेपर वर्क के साथ, एक्सपर्टीज़ के साथ करें। अब लापरवाही इख्तियार करने की कोई गुंजाइश नहीं ड्यू टू योर साढ़ शक्ति। अच्छा, इस पे और बात करते हैं अभी थोड़ी देर में। एक और ख़बर जो मैं आपको पॉजिटिवली देना चाहता हूँ, वो सन 21 तारीख को 10th हाउस से निकलकर 11th हाउस में चला जाएगा। जब कोई प्लैनेट नेक्स्ट हाउस में जाए और वो पिछले हाउस में भी पॉजिटिव हो, 10th हाउस में ये पॉजिटिव था, 11th हाउस में भी ये पॉजिटिव है, तो वो पिछले हाउस के बेनिफिट्स भी कैरी करता है। तो जो कैरियर बेनिफिट्स आपको मिले थे पिछले महीने, जो डील्स आपकी बनी थी पिछले महीने, ऐसे एक्वेरियंस जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड थे, ऐसे एक्वेरियंस जो कंपटीशंस से रिलेटेड थे, मतलब क्या कह सकते हैं उसे, खिलाड़ी थे या इस तरह की किसी चीज़ में मुब्तला थे जिसमें जिस्मानी क़ुव्वत इस्तेमाल होती हो, या ऐसे एक्वेरियंस जो बिल्डर्स थे, रियल एस्टेट एजेंट थे, स्टॉक एक्सचेंज एजेंट्स थे, या तालीमी सरगर्मियों को परफॉर्म कर रहे थे या क्रिएटिव सरगर्मियों को परफॉर्म कर रहे थे, उन लोगों को ये मज़ीद ताकत देगा। 11वें घर में ये मज़ीद ताकतवर हो जाएगा। 11th house is a house of Sagittarius, and Sagittarius is a fire nature star and Sun is a fire nature planet. इस
سیجیٹیرینس اینگل پر جب بھی یہ آتا ہے یہ کافی پازیٹیو چینجز لاتا ہے 30 ڈیز کے لیے، اور یہ پازیٹیو چینجز سال میں ایک ہی دفعہ ملتی ہیں۔ اس ہاؤس میں سے یہ اس سال ایک ہی دفعہ گزرنا تھا اور وہ یہ 21 تاریخ سے گزرنا شروع کر دے گا۔ اس کا ٹرانزٹ سیزن 21 نومبر سے 22 دسمبر تک ہوگا۔ اب آتے ہیں سینسٹیو ایکویرینس کی تھوڑی ڈیفینیشن اینڈ اسٹرانگ ایکویرینس کی تھوڑی ڈیفینیشن۔ سینسٹیو وہ ہیں جو 60 میں پھنس جائیں گے، جو اپنی صحت خراب کریں گے، رشتے خراب کریں گے، کیریئر خراب کریں گے، وہ سینسٹیو ہیں۔ مطلب جب تک ٹائم اچھا چل رہا تھا وہ اچھے چل رہے تھے، جیسے ہی ٹائم برا ہوا وہ بھی برے ہو گئے، تو دیٹ مینز ان کے پاس ول، اسکلز، ریزرو میں کچھ نہیں ہے۔ اگر پھر بہار آئے گی تو وہ اچھے ہو جائیں گے، پھر خزاں آئے گی تو وہ پھر برے ہو جائیں گے۔ بٹ ایسے اسٹرانگ ایکویرینس جن کے پاس ریزروز تھے، انہوں نے خوب عزت بنائی، انہوں نے خوب صحت بنائی، خوب رشتے بنائے، خوب منی میکنگ کری، اختیارات حاصل کیے، پلانز کیے، ایکسپرٹیز حاصل کری، وہ ابھی بچے رہیں گے، پہلے 2.5 سال بچے رہتے۔ اینڈ پھر اگر ان کو کمپلیکیشنز آنا شروع ہو جائیں تو وہ ایوریج سی ریمیڈی سے ریکور ہو جائیں گے، جیسے بلو سفائر سے، سورہ شمس سے۔ بٹ جو سینسٹیو ایکویرینز ہوں گے انہیں تھوڑا سٹرگل کرنا پڑے گی تاکہ وہ اپنی سینسٹیوٹی کو بھی ریکور کر سکیں، اور پھر یہ جو نیگیٹو ٹائم بیہیویئر ہے اس کو بھی وہ ریکور کر سکیں۔ اس نیگیٹو ٹائم بیہیویئر کو ریکور کرنے کے لیے جنرل ریمیڈیز، بلو سفائر کا پہننا، سورہ شمس پڑھنا، وہ تو ضرور کریں، لیکن اپنے برتھ چارٹ کی کیلکولیشنز کی طرف ضرور جائیں۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ یہاں سے اپائنٹمنٹ لے کر اپنی کیلکولیشنز کروا سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ایکویریس، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ وہاں سے فائنڈنگز آ جائیں گی کہ آپ کو کس سیکٹر میں محتاط رہنا ہے اور کتنا محتاط رہنا ہے، اور اسے ٹریٹ کیسے کیا جا سکتا ہے، وہ سب فائنڈنگز پرسنلی، انڈیویجولی آپ کی ذاتی نوعیت کی فائنڈنگز آ جائیں گی۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھی جو میں نے اپنے ٹیپیکل انداز سے آپ کی خدمت میں پیش کر دی۔ زیادہ تر شارٹ ٹرم پلانٹس آپ کی فیور میں ہیں، لانگ ٹرم پلانٹ تو ظاہری بات ہے لانگ ٹرم ہے تو دیر تک اب آپ کو تھوڑا ٹائم ٹیسٹ میں سے گزرنا پڑے گا، لیکن اگر آپ ریمیڈیز پرفارم کریں گے تو اس میں سے نکل جائیں گے۔ اگلے ہفتے کا کلو چھوڑ کر جا رہا ہوں، پھر اجازت چاہوں گا۔ یہ جو چاند آپ کے ہاں آپ کے 10th ہاؤس میں ہوا ہے ربیع الثانی کا، یہ 30 نومبر کو پورا ہو جائے گا، مکمل چاند۔ لیکن اس دفعہ جب یہ مکمل ہوگا تو اسے گرہن لگے گا، اور اس گرہن کی وجہ سے آپ کے جذبات پر، ریلیشنز پر، ہیلتھ پر کیا امپیکٹس آئیں گے وہ تفصیل اگلے ہفتے انشاءاللہ بیان کروں گا، وہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتا ہے۔ اب جاتے جاتے میری 2 درخواستیں ایکویرینز ہمیشہ کی طرح، اگر یہ میری باتیں اچھی لگ رہی ہوں، یہ آپ کا ٹائم بیہیویئر سمجھانا سمجھ آ رہا ہو، اور آپ اس سے اپنی زندگی کے ڈیسیجنز پراپرلی لے رہے ہوں، اور وقت کو سمجھ کر اپنی ذہانت اور اپنی ایفرٹس لگا رہے ہوں، تو ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت اہمیت کی حامل ہیں، اس دنیا کے لیے بھی، آخرت کے لیے بھی۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجئے، وہ ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتا ہے، میری بھی، میری ٹیم کی بھی۔ اب اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ نے کے بعد۔